बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को विसाल फरमाए साल हा साल गुजर चुके थे, लेकिन मदीने मुनव्वरा के एक साहिब रसूल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यादों को अपने सीने में इस तरह बसाए हुए थे कि उनको कभी एक लम्हा के लिए भी अपनी ज़िंदगी के वो लैलो नहार नहीं भूलते थे जो उन्होंने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत अक़दस में गुजारे थे। वो अपने हर कौल और फ़ेल में हमेशा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा-ए हसना पेश नज़र रखते थे। यहाँ तक कि वो ऐसी छोटी छोटी बातों में भी अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी को अपने लिए बाइस सादत समझते थे, जिनमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इत्तिबा का हुक्म नहीं दिया। एक मर्तबा उनके एक शागिर्द मुलाकात के लिए हाजिर हुए तो बाहमा जलालत क़द्र उन्होंने खुद आगे बढ़कर शागिर्द रशीद को सलाम किया और उनका हाथ अपने हाथ में पकड़कर खूब हंसे। फिर उनसे फरमाया, जानते हो मैंने ऐसा क्यों किया? उन्होंने अर्ज़ किया, आप ही फरमाइए। फरमाया, मैंने एक मर्तबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा ही करते देखा था। उस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि जब दो मुसलमान इस तरह मिले और उनके कोई ज़ाती गर्ज़ एक दूसरे से वाबस्ता ना हो तो अल्लाह ताला दोनों को बख्श देता है। ये साहिब रसूल जिनको जज्बा इत्तिबाए रसूल इस इंतहा तक पहुँचा हुआ था कि कभी कोई काम ज़ाते रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मर्तबा भी करते देखा तो उसकी तकलीद को भी अपने आप पर वाजिब कर लिया था। हज़रत बरा बिन आज़िब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो थे। हज़रत बरा बिन आज़िब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का शुमार बड़े जलीलुल क़द्र सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम में होता है। उनका ताल्लुक़ औस की शाख बनु हारिसा से था। हज़रत बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के ख़ानदान में इस्लाम का चर्चा हज़रत अबू बुर्दा बिन नियार रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के ज़रिए फैला, जो उनके मामू थे और बेअत लैलतुल उक़बा में सादत अंदोज़ इस्लाम हो चुके थे। उन्होंने बदर, उहुद, अहज़ाब और दूसरे ग़ज़वात नबवी में जाँबाज़ाना शिरकत की और अज़ीमुल मर्तबत सहाबा में शुमार हुए। उन्हीं के असर और तबलीग की बदौलत हज़रत बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के वालिद आज़िब बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी शरफ़ इस्लाम और सहाबियत से बहरावर हुए। सही बुखारी की एक रिवायत से मालूम होता है कि हज़रत आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को ज़ाते रिसालत मआफ़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालिहाना अक़ीदत व मोहब्बत थी। इस रिवायत में है कि एक मर्तबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हज़रत आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से ऊँट का पालान ख़रीदा और उनसे फ़रमाया कि ये पालान अपने बेटे से उठवा कर मेरे घर भेज दीजिए। हज़रत आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज़ किया, ऐ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफ़ीक़ गार, मेहरबानी फरमाकर पहले हिजरत का किस्सा सुनाइए, इसके बाद ही मैं आपको जाने दूँगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो उनका इश्तियाक देखकर मुतबस्सिम हो गए और बड़े लुत्फ़ व इंबिसात के साथ हिजरत का वाक़या तफसील के साथ बयान किया। हज़रत आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ये किस्सा सुनकर खुश हो गए और हज़रत बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को हुक्म दिया कि बेटे ये पालान उठाकर हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर छोड़ आओ। नौजवान बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उसी वक्त पालान उठाया और हंसी खुशी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की इकामतगाह पर पहुंचा दिया। हज़रत अबू बुर्दा बिन नियार रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हज़रत आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हिजरत नबवी से पहले ही इस्लाम का दामन रहमत थाम चुके थे। हज़रत बरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने भी मामू और बाप की तकलीद की और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीने मुनव्वरा में नुज़ूल इजलाल फरमाने से पहले
حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابن مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ سے نہایت ذوق و شوق کے ساتھ درس قرآن لینا شروع کر دیا۔ رمضان المبارک 2 ہجری میں حق و باطل کا معرکہ اول بدر کے میدان میں پیش آیا تو حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ بڑے ذوق و شوق سے بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور لڑائی میں شریک ہونے کی اجازت چاہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے جوش اور جذبے کی تحسین فرمائی، لیکن لڑائی میں شریک ہونے کی اجازت نہ دی کیونکہ ان کی عمر 15 برس سے کم تھی۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالعموم ان نوجوانوں کو لڑائی میں شریک ہونے کی اجازت دیتے تھے جو کم از کم 15 برس کی عمر تک پہنچ چکے ہوں۔ چنانچہ حضرت برا رضی اللہ تعالی عنہ کم عمری کی بنا پر غزوہ بدر میں شریک نہ ہو سکے۔ 3 ہجری میں غزوہ احد پیش آیا۔ اس وقت حضرت برا رضی اللہ تعالی عنہ 15 برس کے ہو چکے تھے۔ بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ لڑائی میں شریک ہوئے اور خوب داد شجاعت دی۔ 5 ہجری میں سارے عرب کے دشمنان حق نے متحد ہو کر مدینہ منورہ پر دھاوا بول دیا، تاہم اہل حق نے خندق کھود کر بڑی ثابت قدمی سے اپنا دفاع کیا۔ اس پرآشوب زمانے میں خاص مدینہ منورہ کے اندر یہود بنی قریظہ نے مسلمانوں کی پشت میں خنجر گھونپنے کا منصوبہ بنایا۔ اہل حق کے لیے یہ نہایت سخت آزمائش تھی، لیکن ان کے دلوں میں تو شوق شہادت کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ کیا مجال کہ کسی کے پا استقامت میں ذرہ بھر لغزش بھی آئی ہو۔ اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت سے وہ اس آزمائش میں پورے اترے۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ بھی ان سرفروشوں میں شامل تھے۔ وہ شروع سے آخر تک بڑی سرگرمی سے لڑائی میں شریک رہے اور دوسرے مسلمانوں کی طرح محصوری کے تمام مصائب خندہ پیشانی سے برداشت کیے۔ 11 ہجری میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحلت فرمائی اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سریر آرائے خلافت ہوئے تو حضرت برا رضی اللہ تعالی عنہ نے بلا تعمر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کر لی اور خلافت صدیقی کے ابتدائی پرآشوب دور میں فتنوں کے استحصال کرنے میں اپنی پوری توانائیوں کے ساتھ خلیفہ رسول کی اعانت کی۔ فتنہ ارتداد کے خاتمہ کے بعد شام اور ایران سے معرکہ آرائیوں کا آغاز ہوا تو حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ بھی میدان جہاد میں پہنچ گئے۔ اس وقت ان کی عمر 25 برس کے لگ بھگ تھی اور سینے میں شوق شہادت کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت کے کئی معرکوں میں انہوں نے سرفروشانہ حصہ لیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف جو معرکے پیش آئے ان سب میں حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا بھرپور ساتھ دیا۔ اسی زمانے میں انہوں نے کوفہ میں مکان بنایا اور وہی مستقل اقامت اختیار کر لی۔ قرائن سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد وہ سیاسی ہنگاموں سے کنارہ کش ہو گئے اور باقی زندگی تعلیم و تعلم اور درس و تدریس میں گزاری۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت برا رضی اللہ تعالی عنہ کی انگلی میں سونے کی انگوٹھی ہوا کرتی تھی۔ لوگوں نے اس پر اعتراض کیا تو فرمایا کہ یہ انگوٹھی میں صرف اس لیے پہنتا ہوں کہ یہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے پہنائی تھی۔ اس کا واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مال غنیمت تقسیم فرمایا، صرف یہ انگوٹھی تقسیم ہونے سے رہ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادھر ادھر نظر دوڑائی، پھر مجھے بلا کر فرمایا، لو اس کو پہنو، یہ اللہ اور اللہ کے رسول نے تمہیں پہنائی ہے۔ اب تم سوچو
کہ جو چیز اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے پہنائی ہو میں اس کو کیسے اتار سکتا ہوں۔ 73 ہجری میں عمر کی 85 منزلیں طے کر چکے تھے تو پیغام اجل آ پہنچا اور اپنے وقت کے اس رجل عظیم نے کوفہ ہی میں اپنی جان آفرین کے سپرد کر دی۔ اللہ تعالیٰ کے ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔